खुशामदीद नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम सुबह हिदायत में, और बात हो रही है जो इस वक्त गो नवाज गो के जो नारे चल रहे हैं उस हवाले से आज़ादी मार्च और इनकलाब मार्च की जो शुरुका हैं, और अभी ताज़ा तरीन जो खिताब किया तारुल कादरी साहब ने, उनका कहना है कि फ़तह का सूरज तुलू होने वाला है। दूसरी तरफ इमरान खान की जो जमात PTI है, शाह महमूद कुरैशी साहब ने ये कहा है कि जब तक हमारे जो मुतालबात अव्वलीन जो मुतालबा है नवाज शरीफ साहब मुस्तफ़ी नहीं होते तो मुज़ाकरात करने का कोई फ़ायदा नहीं। इसके अलावा एक और अहम ऐलान जो होगा हिदायत TV की तरफ से इंशाल्लाह कल शाम 6 बजे हमारे चेयरमैन डॉक्टर अल्लामा गुलाम हुसैन अदील साहब फरमाएंगे। और जो मुश्किलात, जैसे इससे पहले हमारे याकूब साहब भी आए, छठा साल है, मुश्किलात हमेशा हिदायत TV की माली तौर पे रही हैं, तो ये जो हम खुल के अपना इज़हार ख्याल कर रहे हैं या जो दीनी प्रोग्राम आप तक पहुँचाए जाते हैं, इसको आगे पहुँचाने के लिए भी बहुत से अखराजात करना पड़ते हैं। तो जब तक हमारा और आपका ये तावन इस अंदाज से नहीं रहेगा तो ये खुदा न खास्ता जहाँ पर हम इतनी मुश्किलात का शिकार हैं, तो खुदा न खास्ता अगर ये आवाज़ भी हमारी बंद हो गई तो ये बहुत बड़ी मैं समझता हूँ कि सदी की बदनसीबी होगी। एक बहुत बड़ी अचीवमेंट थी हिदायत TV की सूरत में जो हमें मिली है, छठा साल है, लेकिन अभी तक जो लोग हैं, जो हमारे हिदायत फैमिली मेम्बर्स हैं, जो तादाद होनी चाहिए थी वो बहुत ही कम है। तो कल एक अहम ऐलान होगा, कल शाम 6 बजे जुम्मतुल मुबारक भी होगा। अल्लामा डॉक्टर गुलाम हुसैन अदील साहब जो चेयरमैन है हिदायत TV को, वो पेश करेंगे आइंदा का लाए अमल और जो मौजूदा सूरत हाल उस पर। तो कल शाम 6 बजे का प्रोग्राम देखिएगा। लीजिए एक कॉलर हम MCR से शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, वहाँ पे नहीं था। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया। मैं आपको और अपनी बहन को सलामत करता हूँ, हम आपको सलामत रखें। सबसे पहली तो बात ये है कि इसमें कोई शक नहीं है कि हिदायत TV जो है वो दीनी एतबार से और समाजी एतबार से और सियासी एतबार से जितनी पुख्तगी और बरकत हिदायत की वजह से यहाँ ना सिर्फ UK में बल्कि पूरे यूरोप में हिदायत सर अंजाम दे रहा है। परवरदिगार इसको कायम दायम रखे और समेत मेरे तौफीक नसीब हो कि हम इसकी माली मुश्किलात में अपना अपना हिस्सा अपनी अपनी हैसियत के मुताबिक डाल सके। परवरदिगार आपकी तौफीकात खैर में बरकत दे और ये जारी और सारी रहे। रह गई बात आज के टॉपिक के बारे में, तो मैं सिर्फ 2 बातें करूंगा। पहली बात जो है वो ये है कि अगर आपको याद हो, सुनने वालों को याद हो कि जिस दिन इलेक्शंस हुए नेशनल असेंबली के और रिजल्ट्स कंपाइल हो रहे थे और आना शुरू हुए थे, रिजल्ट्स आना शुरू हुए थे और TV पे ये दोनों भाई अचकन्स और वेस्ट कोट्स पहन के अपने महल की बालकनी में आके खड़े हो गए और वहां पे आके तो इन्होंने मुबारकबादें लेनी शुरू कर दी। और आपको पता है कि मैं आपसे कुछ 10 साल बड़ा हूँगा, ये है कि हमने जितने इलेक्शंस देखे उसमें ये कुछ नहीं हुआ जो इन्होंने किया कि भी 3-4 कॉन्स्टिट्यूएंसी से इनके रिजल्ट्स आए और इन्होंने वहां पे शो किया कि जैसे पता नहीं ये कामयाब हो चुके हैं और वहीं पे अपनी बादशाहत का ऐलान किया। ये नहीं कि प्राइम मिनिस्टरशिप का, बादशाहत का ऐलान किया। अगर सुनने वाले इस बात पे गौर करें कि इन्होंने वहां पे ऐलान कर दिया, विक्ट्री का निशान बनाया और उसके बाद सबसे पहली कॉल जो है वो अमेरिका से आ गई, मुबारकबादी की। उसके बाद सऊदी अरब के एम्बेसडर्स आ गए, UAE के एम्बेसडर्स आ गए और फिर ये हमारे हमसाया भारत के वजीर आजम साहब ने इनसे कहा जी अब आ कब रहे हैं। ना आपने ना हमारे नुमाइंदों ने इनको मुंतखब किया वजीर आजम और इनको दूसरे ममालिक से मुबारकबादें आनी शुरू हो गई और इनको दौरे की यानी विजिट करने की दावतें आनी शुरू हो गई कि जी आप बैठिए, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर आए। ये एक लम्हा फिक्री है जिस पे कौम सोचे और अगर कोई गलत बात इमरान साहब कहते हैं या कोई भी जी शऊर कहता है तो उसको कहें कि आप गलत कहते हैं कि ये क्या जाली इलेक्शन नहीं था और इन रिजल्ट ऑफ दैट ये जाली वजीर आजम साहब नहीं थे। अब आ गई बात जमहूरियत की। जी, जमहूरियत के बारे में मुझ जैसा नालायक आदमी आज तक समझने से कासिर है कि यार जिन जिन ममालिक में जमहूरियत है और वहां पे पनप रही है सदियों से, यानी मैं दहाइयों की बात नहीं करता, सदियों से, जिस मुल्क में मैं और आप बैठे हैं इससे
कदीम जमहूरियत कहाँ पे होगी? बादशाह थी यहाँ पे, लेकिन जमहूरियत काफी पुरानी यहाँ पे चल रही है, यूरोप में काफी पुरानी चल रही है। क्या जमहूरियत के लफ्ज को इतने तवातर से इस्तेमाल होते हुए आपने वहां पे देखा जहाँ पे जमहूरियत एग्जिस्ट करती है, पनपती है, फलती है, फूलती है, फसल देती है, फल देती है? एक ऐसा मुल्क जिसमें हार्डली जमहूरियत जो है कुछ दिनों के लिए आई, सालों के लिए नहीं। आप देखिए, आर्मी को आप निकाल दें, वो 30-32 साल निकाल दें, बाकी जो हमारे सियासतदान आए वो लूट खसूट में लगे रहे। जमहूरियत फलाह की बात करती है, मेरी आपकी हर अमीर गरीब की सिक्योरिटी की, उसकी जिंदगी की, उसकी तंदुरुस्ती की, उसकी सलामती की, उसके बच्चे की तालीम की, हर एक चीज की जो जमानत देती है, उसका नाम जमहूरियत है। क्या इन्होंने उन तमाम चीजों पर काम किया, अमल किया? किस बात की जमहूरियत की बात होती है? और ये अचकजई साहब और ये शेरपाव खान साहब और ये सारे अपने बेनिफिट्स को जाते हुए देख रहे हैं और इसलिए चीज रहे हैं कि हम इसको खत्म नहीं होने देंगे, हम पार्लियामेंट को ये नहीं होने देंगे, वो नहीं होने देंगे। आज सुनने वाले ये बताएं कि 5 साल इनके जरदारी साहब के और इस हुकूमत के और नवाज शरीफ साहब के पहले साल और उससे पहले बेनजीर साहिबा के साल, इन्होंने जमहूरियत में रहते हुए मुझे, आपको, मेरी बहन को क्या दिया? और किस कानून की बात करते हैं, किस ज़ाब्ते की बात करते हैं? आइन की तारीफ बता दें, ये आइनी है और ये गैर आइनी है, ये जमहूरी है और ये गैर जमहूरी है। और यार, कौन सी जमहूरियत, कौन सा आइन, कौन सा कानून, कौन सा गैर कानून? और आज अभी मैंने देखा करबला बना हुआ है, सीरियसली करबला बना हुआ है। ये तो उनकी हिम्मत है, इस्तकामत है दोनों पार्टीज के वर्कर्स की, उनकी नहीं, कि वो इतनी सोबतों और मुसीबतों के बाद खुले आसमान के नीचे पड़े हैं। उनको खाना मिलता है, खा लेते हैं, पानी मिलता है, पी लेते हैं, नहीं मिलता है, नहीं मिलता। और देखिए इनका तरीकाकार क्या है कि जिस बंदे ने गोली नहीं चलाई, लाठी नहीं चलाई, उसको इन्होंने आज डिसमिस कर दिया है। तो इस हालात में मैंने जैसे पहले कहा था कि मुझे तो कुछ नहीं दिखाई दे रहा, अगर किसी को दिखाई दे रहा, अच्छाई दिखाई दे रही है, तो वो आपके अल्लाह करे बेहतर है। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, बिल्कुल बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। पीछे बहुत से कॉलर्स हैं, मैं चाह रहा हूँ ज्यादा से ज्यादा, आखिरी घंटा जारी है तो ज्यादा से ज्यादा कॉलर आ जाए। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम फारूक मियाँ, अल्लाह आप सबको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, खुशियाँ दे और सब सारी टीम को अल्लाह मियाँ बहुत बहुत सेहत दे। फारूक मियाँ जी, ये मैं कहना चाह रही हूँ कि सारे लोगों को मौका मिले तो अच्छा है बात करने का, जी, मैं अपना ओपिनियन दे सके वो कि हाँ क्या राय है उनकी। और मैं ये बताना चाहती हूँ लोगों को कि लोग जो है बड़े कंफ्यूज हैं इमरान खान पे और तारिक साहब पे। तारिक साहब जो है उनके साथ सारी मजहबी जमातें हैं और हमारे मौलाना भी हैं, और वो मजबूर लोग, लाचार लोग खड़े हैं, जो मजलूम हैं वो खड़े हैं लेके ऐलान की हटाई। इमरान खान जो है ना तो वो मजलूम लोगों के लिए खड़े, ना हुकूमत की मुस्लिम इसलिए खड़े हैं कि मुझे हुकूमत में आने दो, दोबारा इलेक्शन कराओ, ये डिमांड कर रहे हैं कि दोबारा इलेक्शन कराओ, 400 वो कराओ ताकि मैं आ जाऊं। वो सिर्फ इसके लिए कर रहे हैं, ना उनके यहाँ कोई दुआएं हो रही है ना कुछ हो रही है। तो ये लोग कंफ्यूज ना होए, जो ये पाकिस्तान के लोग, ज्यादातर लोग जाएं तो इनके पास जाएं जो मजलूम लोग खड़े हैं। इनकलाब इसीलिए ला रहे हैं कि SC की लाशें कोयटा पे लेके बैठे रहे बेचारे ये शिया लोग, इनको नजर नहीं आता सियासतदानों को। तो ये देखें, अब वो बना रहे हैं, मैंने सुना है कि वो जो सियासतदानों की सुनी ये बातें जो हो रही है असेंबली में, ये वो उल्टा ब्लेम दे रहे हैं कि ये नहीं होगा, ये तो, क्योंकि सबको फिक्र पड़ गई, करे अगर ये नवाज गया तो हम भी जाएंगे, फिर उनका सिस्टम, सारा सिस्टम है। सही है बहन, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। लेकिन जो आप कह रही हैं ना कि सिर्फ इमरान साहब अपने इक़्तिदार के लिए, अगर जो वो कह रहे हैं कि शफाफ इलेक्शन हो, तो इवन अगर नवाज शरीफ साहब भी दोबारा आ जाते हैं बिल्कुल ट्रांसपेरेंट इलेक्शन में, तो फिर लोगों को क्या एतराज़ हो सकता है। लेकिन 70-80 हज़ार वोट हर डब्बे से जाली, हर वो पोलिंग बूथ से जाली निकल रहा है, तो फिर इस पर ज़रूर सवालिया निशान उठते हैं। और अगर शफाफ इलेक्शन होते हैं, नवाज शरीफ साहब को दोबारा लोग लाते हैं, तो ये असल जमहूरियत होगी। और इसमें जो मुतालबात हैं कि इलेक्शन शफाफ हो, उस पर तो कोई भी आ सकता है। एक और कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम फरूक भाई। जी वालेकुम अस्सलाम नकवी साहब मोहतरम। बहन आपको भी सलाम हो। वालेकुम अस्सलाम भाई। बिस्मिल्लाह। आपका टापू देख के मैं हंस रहा था जी कि ये आपने क्या टापू दे दिया आज। बस फिर अब ये तो मुकाफाती अमल नहीं हो गया। बिल्कुल बिल्कुल। एक दौर वो था कि लाहौर के सड़कों पे नारे लगाए जाते थे, गो जरदारी गो, के आज अपने घर में यह बात आ गई है। तो ये वो है ना कि
جب انسان اپنے آپ سے باہر ہو جائے تو خدا کا قہر بھی تو ہوتا ہے نا, اللہ کا انصاف بھی تو ہوتا ہے نا. صحیح ہے. ان لوگوں نے جب حد سے زیادہ اپنے ظالم بن گئے, جی, اور اگر 86 لاشیں کوئٹہ میں پڑی رہیں اور دھرنا دے کے لوگ بیٹھے ہوں 86 لاشوں پہ, تو وزیر اعظم کے پاس ٹائم نہ ہو, اس لیے کہ وہ شیعوں کی لاشیں تھیں, اس لیے کہ وہ پاکستانی نہیں تھے, ان کو وہ پاکستانی سمجھتے ہی نہیں ہیں, تو وہاں ان کے پاس ٹائم نہ ہو, اور میمو گیٹ کیس کے لیے کالی ٹائی پہن کے کالا کوٹ پہن کے چلے جائیں تو ان کے پاس ٹائم بھی ہوتا ہے, سب کچھ ہوتا ہے. تو بھائی صاحب یہ ساری باتیں جو ہیں یہ اب آپ کے سامنے یہاں ہو گئی ہیں. ہم تو پہلے روز سے چیخ رہے تھے کہ یہ جو کچھ کر رہے ہو یہ تمہارے لیے بہت مشکل پیدا ہو جائے گی, یہ اس قابل نہیں ہے کہ ان کو حکومت دیں اور ملک ان کے حوالے کریں. یہ ملک اب کیا کرنا چاہیے نقوی صاحب, کس طرح ان سے چھٹکارا حاصل کریں؟ بھائی بات صرف اتنی ہے, میں نے کل بھی گزارش کی تھی کہ جو طریقہ آپ نے اختیار کیا ہے وہ طریقہ آپ کا صحیح نہیں ہے, جو طریقہ آپ نے اختیار کیا ہے وہ طریقہ صحیح نہیں ہے. ہماری عوام ڈگڈگی کے پیچھے لگتی ہے. ہماری عوام کو جب ہم کہتے ہیں نا کہ وہ تمہارا کان کتا لے گیا ہے, تو ہم کان کو نہیں دیکھتے, کتے کے پیچھے بھاگتے ہیں. ہم نے یہ کبھی نہیں سوچا یہ جو کچھ کر رہے ہیں یہ نئی طریقہ صحیح, اس طریقے کو آپ نہ زیادہ دیکھیں. چلے کوئی حل طریقہ جو صحیح طریقہ وہ تو بتا دینا. میں وہی بتانے لگا ہوں نا آپ کو. طریقہ صحیح یہی ہے کہ آپ بہترین عالم ہیں, آپ کے پاس قرآن ہے, آپ کے پاس حدیث ہے, بہترین عالم ہے, ان کو میز پہ بٹھا کے قرآن اور حدیث کی بات کر کے ان کو یہ بتائیں کہ آپ جو کچھ کر رہے ہیں ظلم کر رہے ہیں, اور ان کے ایمان کو جگائیں, ان کے ضمیر کو جگائیں, نہ کہ آپ سڑکوں پہ آ کے لوگوں کو بھی برباد اپنا نقوی صاحب ابھی جو 2 مہینے پہلے حضرت امام رضا علیہ السلام کے مزار پہ حاضر ہو کے آئے ہیں, ابھی جو رمضان میں آخری 10 دن خانہ کعبہ کے پاس ہو کے آئے ہیں, ادھر جالی کو چوم کے آئے, تو ان کو ابھی اسلام کا پتہ نہیں ہے؟ نہیں, میں آپ کو صرف اتنا بتا دیتا ہوں کہ جن کو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ امام رضا کے روزے پہ ہو کے آئے ہیں یا عمرے پہ گئے ہیں اور اعتکاف پہ بیٹھ کے آئے ہیں, ان کی بات نہ کرو. ان کی ساری باتیں بزنس کی ہوتی ہیں. وہ جہاں بھی جاتے ہیں بزنس کرنے جاتے ہیں, وہاں جا کے وہ عبادت نہیں کرتے. اگر عبادت کرنی ہو تو ملک اپنا بھی کافی ہے, یہاں بھی بیٹھ کے عبادت ہو سکتی ہے. لوگ بھوکے مار رہے ہوں تو وہ اعتکاف بیٹھنے جائے وہاں چلے جائیں. یہ سارے بزنس ہوتے ہیں وہاں پہ. وہاں محلات میں جا کے ملاقاتیں ہو رہی ہیں اور بیٹے کو بلا کے محلات میں بٹھا کے وہی نا, خامیاں تو ہیں لیکن کیسے ہٹائیں؟ پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کو بیس پہ بٹھائیں. میں یہی گزارش کر رہا ہوں نا فروغ بھائی, تھوڑا سا پلیز سمجھنے کی بات کریں کہ یہ سمجھائیں طریقہ نہیں ہے کہ آپ پارلیمنٹ پہ قبضہ کر لیں, آپ لوگوں کو بھوکا ماریں, آپ لوگوں کو سڑکوں پہ لیں. یہ نہیں کوئی طریقہ, یہ طریقہ غلط ہے. طریقہ اصلی بتا دیں, صحیح طریقہ بتا دیں. صحیح طریقہ یہی ہے کہ آپ ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کریں, مذاکرات کریں, اور آپ کے اندر اتنی پاور طاقت ہے, اگر علمی طاقت ہے تو اپنے علم سے اپنی طاقت علم کی دکھا کے ان کو قائل کرنے کی کوشش کریں. کیونکہ جاہل ہمیشہ اکڑتا ہے, وہ جاہل ہیں, وہ اکڑتے ہیں. اور طاہل قادری اگر عالم ہے تو وہ جاہلوں کو طریقے سے سمجھا کے اپنے ساتھ ان کو قائل کرنے کی کوشش کریں. سڑکوں پہ خون خرابہ کرنے سے ملک کی تباہی ہوتی ہے, ملک نہیں بچتا اس طریقے سے. بہت شکریہ نقوی صاحب. بہت سے کالرز ہیں ادھر ایم سی آر میں, اب چیک کرتے ہیں. السلام علیکم. ہلو, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون بھائی, کہاں سے؟ میں جی سید گل عباس بخاری کوپنہاگن ڈنمارک سے بول رہا ہوں. جی بخاری صاحب, یہ جو نقوی صاحب نے کہا ہے, یا جو جیسے مطلب ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سڑکوں پہ آئیں, اور یہ وہ انہوں نے عمران خان صاحب نے, طاہر القادری صاحب نے بھی, عمران خان نے بھی دھاندلی کے خلاف جو ہے ہر کورٹ, ہر کچہری, ہر عدالت کھٹکھٹا لی, چھان ماری ہے. 1 سال 14 مہینے ہو گئے اس کو مطلب ہے کہ پھرتے ہوئے. ٹھیک ہے, تو اس کو انصاف نہیں ملا. ٹھیک ہے. تو سوائے ایسے ڈیمونسٹریشن میں ہر دنیا میں جمہوریت, جتنی بھی جمہوریت ہے دنیا میں, جتنی بھی ڈیموکریسی ہے, ہر جگہ پہ یہ ڈیمونسٹریشن ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اپنی بات منوائی جاتی ہے. اگر حکومت کو صحیح زبان نہیں سمجھ لگتی تو پھر ظاہر ہے ایسی زبان استعمال کرنی پڑتی ہے. کیا کر سکتے ہیں سڑک پر آنے کے علاوہ. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی. ظاہر ہے کہ وہ کہتے ہیں پارلیمنٹ میں جب کیا نام ہے, افتخار محمد چودھری کا جو ہے وہ سڑکوں پہ فیصلہ ہوا تھا نا, پارلیمنٹ میں نہیں فیصلہ ہوا نا. صحیح صحیح. تو ابھی آپ کا خیال ہے کہ یہ بالکل صحیح ہو رہا ہے, لیکن آپ کو لگ رہا ہے کہ نواز شریف صاحب استعفیٰ دیں گے, جیسے ان کا ایک طور طریقہ نظر آ رہا ہے, آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ چھوڑیں گے سیٹ؟ وہ تو مطلب نہیں, جیسے ہمیں لگتا ہے جیسے وہ تو چھوڑتے نہیں ہیں کبھی. ہماری پرانی تاریخ بندوق کی نوکے وہ چھوڑیں گے نہیں.
صحیح ہے, بہت شکریہ بخاری صاحب آپ کی کال کا. تو دوسری چیز جو ہے ایک اور میری بات ہے کہ اگر مطلب عقل مندی کریں نواز شریف صاحب, اگر اپنی مطلب پرسنالٹی بنانا چاہتے ہیں, پولیٹیشین بنانا چاہتے ہیں, تو پھر بڑے آرام سے جو ہے وہ استعفیٰ دے دیں, کہیں ٹھیک ہے جی جو مطالبات آپ کرتے ہیں ہم پورے کرتے ہیں, اور دوبارہ 3 مہینے کے اندر اندر جو ہے الیکشن کروا دیتے ہیں. اگر دوبارہ الیکشن فری اینڈ فیئر ہوتے ہیں تو دوبارہ آ جائیں گے تو ان کی سخت بن جائے گی. بالکل صحیح, صحیح ہے جی. بہت شکریہ سید گل عباس صاحب بخاری, آپ کوپن ہیگن سے شامل تھے. تو آپ کا کہنا ہے کہ عمران صاحب نے ہر جگہ دروازہ کھٹکھٹایا ہے. السلام علیکم جی, السلام علیکم, آپ لائیو آ چکے, بات کر سکتے ہیں. السلام علیکم جی. السلام علیکم فاروق بھائی, میں عبدالقیوم بول رہا ہوں سویڈن سے. جی مہربانی عبدالقیوم صاحب, بہت شکریہ. بات یہ ہے کہ جیسے نقوی صاحب کہہ رہے تھے, میں ان کی بات سے ایگری نہیں ہوں. یہ ہماری بات ہے, مثلا کسی سے ایگری ہونا یا نہ ہونا, آزادی. اگر ایسی بات ہوتی جیسے ہم کہتے ہیں جی کہ حدیث قرآن, تو 65 سال تو ہمیں ہو گئے فاروق بھائی, کس نے قرآن اور حدیث کو مانا ہے؟ نمبر 1. نمبر 2, اگر یہ غلط کر رہے ہیں تو پھر آپ کے جو جتنی پارٹی گھر میں آرام سے بیٹھے ہیں وہ کیا سمجھتے ہیں, وہ خوش ہے اس بات کے اوپر, تبھی تو گھر میں بیٹھے نا. پیپل پارٹی والے باہر نہیں نکلے, مسلم نون کے اپنے بندے باہر یا ساتھ ہیں یا ساتھ نہیں ہیں, یہ دو ہی راستے ہیں نا. صحیح, دیکھیں یہ بات ہے. اگر یہ لوگ وہ کہتے ہیں کہ ڈنڈا پیر ہے بگڑے تگڑے اندھا, پنجابی میں یہ مثال ہے کہ یہ جو سیاسی لیڈر ہیں جن کے 30 بندے شہید, ان کی رپورٹ نہیں درج ہونے دے رہے FIR, تو آپ ان سے بات کیا کریں گے؟ یعنی جن کے گھر کے بندے شہید ہو گئے, جن کے بچے مارے گئے, جن کی مائیں ماری گئیں, عورتیں شہید ہوئی ہیں, ان کی رپورٹ FIR, یعنی پاکستان اپنی ذاتی جائیداد سمجھ کے تھانے دار رپورٹ لکھ رہا. آپ اس سے کیا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کسی کی بات مانی جائے گی, کسی کی ڈسکشن؟ یہ وہ لوگ ہیں جو لٹیرے ہیں. لٹیرے کا مطلب ہے کہ آپ ان کو وظیفے دے رہے ہیں. میری اگر رائے میں ہو تو ان کی تمام تنخواہیں ان کو نہ دی جائیں, ان کے گاڑیاں چھین لی جائیں, بلٹ پروف گاڑیاں. پیسے کے بندے نہیں ہیں فاروق بھائی, پیسے کے بندے. یہ آپ کے ملک کو لوٹ رہے ہیں, MNAs, MPs اینڈ سینیٹرز. یہ پیسے کا کام نہیں کر رہے, یہ نالائق اور جاہل اور ان پڑھ لوگ ہیں. صرف کیا ہے کہ حرام کی کمائی سے خرچ کر کے یہ وہاں پارلیمنٹ میں چلے گئے. اس کے مقابلے میں جہاں آپ جرنیلوں کو بدنام کرتے ہیں, فوج کو, وہاں تو پڑھے لکھے لوگ ہیں. کوئی جرنل جو ہے ان پڑھ نہیں ہوتا, کوئی افسر ان پڑھ نہیں ہوتا, نیچے بھی لوگ بڑے بڑے پڑھے لکھے ہیں, اور وہ 8 گھنٹے کی تنخواہ لے کے 24 گھنٹے ملک کے لیے کام کرتے ہیں. اور یہ دیکھیں کہ ایک پنڈی کے مثال دیتا ہوں میں, ایک عباسی جو ہے پنڈی کا, جس کا گلا کٹا ہوا ہے, وہ ارب پتی بن گیا حرام کی کمائی سے. کیا کیا چیزیں بیچ کے آج یہاں لندن میں بچے لے کے بیٹھا ہوا ہے. آپ کے نواز شریف کی ساری فیملی بھاگ کے لندن میں آ گئی ہے. مجھے یہ بتائیں کہ کیا یہ لوگ باتوں سے جائیں گے؟ بالکل نہیں, یہ ڈنڈوں سے جائیں گے. انقلاب ڈنڈوں سے آتے ہیں, باتوں سے ہو تو پھر تو یہ 65 سال ہو گئے, غریبوں کو کوئی حقوق نہیں مل رہے. صرف MNA MPs کروڑ پتی اور ارب پتی کھرب پتی بنے. باقی پاکستان میں آپ کی ہماری بہن بچے جو ہیں وہ خودکشیاں کر رہے ہیں. پنجاب میں جب سے یہ شریف برادران آئے, ہماری بچیوں کی عزتیں لوٹی گئی, کسی کو سزا نہیں دی گئی. یہ گھر میں بیٹھے, محلوں میں بیٹھے, ان کو کیا پتا ہے باہر پاکستان کے اندر کیا ہو رہا ہے. تو یہ عوام جو باہر نکلی ہوئی ہے, یہ پاگل نہیں ہے, کسی کا بھی دماغ خراب نہیں ہے, جو اتنی تکلیفیں دیکھ رہے ہیں اور بچوں کو لے کے عورتیں باہر سڑکوں میں ننگی مٹی کے اوپر لیٹ رہی ہیں. کیا وہ پاگل ہے؟ پاگل نہیں. یعنی بڑے جذبے کے ساتھ عوام آئی ہے. بہت شکریہ. کالرز آ رہے ہیں اس وقت. عمران خان جو ہیں ایک بار پھر جو اپنے شرکاء ہیں دھرنے کے, ان سے خطاب کر رہے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ آج کا دن بڑا ایک اہم دن ہے, اور وہ نوجوانوں سے خطاب کر رہے ہیں, امتحان کے دن کی بات کر رہے ہیں. اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ جو عزت ملتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے صرف یہ نہیں کہ وزیر اعظم بننے سے ملتی ہے, وہ بغیر وزیر اعظم کے بھی اللہ تعالیٰ نے انہیں عزت دی ہے. مزید آپ کی کالز کو ہم شامل کریں گے اس چھوٹی سی بریک کے بعد.